अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं क्रिप्टो अपडेट्स विद साहिल। आज की वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बीलव नेटवर्क के ऊपर। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में बात करने जा रहा हूँ कि कंपनी क्यों नहीं बीलव को लिस्ट कर रही अभी क्यों नहीं लिस्ट कर रही, या अभी क्यों नहीं अपडेट निकल के आ रही कि बीलव इस एक्सचेंज पे लिस्ट होने जा रहा है। इसकी एक बहुत बड़ी वजह है, वो वजह मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा। ये नहीं है कि कंपनी बीलव को लिस्ट नहीं करवा सकती, कंपनी के पास इतनी दौलत मुझे लगता है कि वो बीलव को लिस्ट करवा सकती है, पर क्यों नहीं करवा रही, इसकी वजह है। वो वजह क्या है वो भी मैं आपको आज के बताऊंगा। और मुझे जितना लगता है कि बीलव जो है वो बीलव डैप का जो प्रोजेक्ट है उसके जो टोकन लिस्ट होगा उसके साथ ही कहीं ना कहीं लिस्ट करेंगे बीलव टोकन 2.0 को भी, ठीक है। और आपके कुछ क्वेश्चंस हैं उनका आंसर भी लेके आया हूँ, ठीक है, जो आप पूछते हैं मुझसे। और साथ में एक मेरा बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है आप सबको, वो मैसेज आप ज़रूर सुनिएगा वरना आपका काफ़ी नुकसान हो जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कंपनी क्यों नहीं बीलव को लिस्ट कर रही, अभी क्यों नहीं लिस्ट कर रही। 500 दिन तो तकरीबन हो ही चुके हैं, तो अभी लिस्टिंग नहीं भी कर रही, तो लिस्टिंग की अनाउंसमेंट तो शुरू कर देना। वो जो एक्सचेंजेस लिस्टिंग की अनाउंसमेंट करती हैं, ये अब बीलव यहाँ पर लिस्ट होगा, यूँ लिस्ट होगा, आज के दिन लिस्ट होगा, वो क्यों नहीं कर रही। इसकी सबसे बड़ी वजह कंपनी ने सप्लाई है, सबसे बड़ी वजह सप्लाई है। क्यों? 20 बिलियन की सप्लाई है। कंपनी लिमिट लगा के लिस्ट कर सकती है, पर कंपनी इस तरह करेगी नहीं कभी भी, मुझे पता है ना, नहीं करेगी। सबसे बड़ी वजह सप्लाई है। वजह क्या है कि आप में से जितने भी लोग हैं मुझे बताएं, आप में से कोई एक भी अगर है जो बीलव को लिस्टिंग के बाद सेल ना करे, कोई एक भी है तो मुझे आके बताएं। कोई एक भी नहीं होगा, 100% कम्युनिटी इसको सेल करेगी। कोई एक भी कहेगा हमने होल्ड नहीं करना। क्रिप्टो के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनमें 60% कम्युनिटी सेल करती है, 40% कम्युनिटी होल्ड करती है। वो होल्ड मतलब कि कोई प्रोजेक्ट अभी लॉन्च हुआ, उसकी 60% कम्युनिटी फ़ौरन सेल कर देगी। हम जैसे जिस तरह हो गए, आप जैसे जिस तरह हो गए, पाकिस्तान के हो गए, इंडिया बांग्लादेश के, और 40% होल्ड करती है। तो वो जो होल्ड करने वाली होती है वो होते हैं गोरे अंग्रेज़ों के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनकी 60% कम्युनिटी तो सेल करती है, पर 40% उनमें होल्डर्स होते हैं, बड़े लोग होते हैं, वो होल्ड कर लेते हैं ताकि कल को और बड़ी प्राइस कुछ दिनों बाद हो जाएगी। पर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश के लोग क्या करते हैं, कोई प्रोजेक्ट हुआ लिस्ट, उसमें लगाया पैसा, जैसे ही लिस्ट हुआ घंटे के अंदर क्या 5 मिनट के अंदर उसको सेल करके पैसा निकाल लिया अपने बैंक अकाउंट में या अपने लोकल किसी बैंक में, ठीक है। मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ ना। आप में से एक बंदा भी होगा जो कहेगा हमने होल्ड करना है, सब कह रहे हैं हमने सेल करना है। अच्छा, मज़े की बात बताऊँ, मैं ख़ुद भी यही चाह रहा हूँ सेल कर दूँ जैसे ही लिस्ट हो। कौन होल्ड करे, इतना होल्ड किए, ठीक है। तो ये वजह है कि कंपनी डर रही है। कंपनी ने जैसे ही इसकी लिक्विडिटी डालनी है, $2 पे भी लिस्ट करवा देना है कंपनी ने, ठीक है, कंपनी के लिए बड़ी बात नहीं होगी। पर जैसे ही इसको $2 पे लिस्ट करके इसकी लिक्विडिटी डालनी है, यूज़ केस जिसका सही से भी बना नहीं होगा, मतलब कि इसकी यूटिलिटी अभी तक कंपनी ने सही से दी नहीं होगी। यूटिलिटी आपको मैं बता रहा हूँ कौन कौन सी कंपनी दे, तो बीलव की सप्लाई मैनेज रह सकती है पेट्रोल पंप्स में, मोबाइल रिचार्ज की सूरत में, यूटिलिटी बिल पे करने की सूरत में, आप घर का बिल पे करें, शॉपिंग मॉल्स में, वही जो मैंने आपको बताई हुई है, ये यूटिलिटीज़ कंपनी दे तो बीलव की सप्लाई को मैनेज कर सकती है। अच्छा, तो अब कंपनी ने लिस्ट भी करवा दिया $2 पे, 50 एक्सचेंजेस पे भी लिस्ट करवा दिया। अब होगा क्या, सब के सब आएंगे सेल करेंगे। बाय करने वाला 0%, 1%, 2% होगा, 99% लोग कहेंगे हमने सेल करने हैं भाई। जब सेल करेंगे तो सप्लाई कहाँ जाएगी, मुझे बताएं, प्राइस कहाँ जाएगी, $2 से $2 पे आ जाएगी। जी हाँ, एक दिन के अंदर ज़्यादा टाइम भी नहीं लगना, एक दिन लगेगा, $2 से $2 पे आ जाएगी। ये एक एग्ज़ाम्पल है। आप कहेंगे यार ऐसा तो कभी नहीं हुआ। एक एग्ज़ाम्पल है, एक CHAMBS चैम्ब्स के नाम से एक प्रोजेक्ट था, ठीक है। उसमें लोगों ने की थी इन्वेस्टमेंट बीलव की तरह। उनने अपना टोकन लिस्ट करवाया $2.5 पे, ठीक है, पर टोकन। लोगों ने उसमें की थी इन्वेस्टमेंट, ज़्यादातर उसमें कम्युनिटी थी इंडिया पाकिस्तान की। हुआ यही, क्या होना था, जैसे ही लिस्ट हुआ लोगों ने उसको सेल करना शुरू कर दिया। बायर था कोई नहीं, इन लोगों ने बीलव की जिस तरह यूटिलिटी कोई नहीं है, उस प्रोजेक्ट की भी यूटिलिटी कोई नहीं थी। 3 दिन के अंदर उसकी प्राइस $2 पे आ गई। मैं तो $2 की बात कर रहा हूँ, $2.5 पे था, ठीक है, उसकी $2 पे आ गई। बीलव का भी यही हाल होगा, कंपनी इसलिए डर रही है, ठीक है, लिस्ट करने से। अभी कंपनी चाह रही है सप्लाई को किसी तरह उठा ले, कम से कम सप्लाई मार्केट में रह जाए, और फिर लोगों को जो है ना बीलव
سیل کرنے کا موقع دے پھر BeLove کو لسٹ کرے. مجھے یہی وجہ ہے کہ کمپنی ابھی تک ڈیلے کر رہی ہے اور آپ لوگ کہہ رہے ہوں گے پتہ نہیں کمپنی کیوں نہیں لسٹ کروا رہی, یہ وجہ ہے. اب دیکھیں مجھے کیوں لگتا ہے کہ کمپنی جو ہے BeLove ٹوکن 2.0 جو ہے اس کو لسٹ کروائے گی BeLove ڈیپ کا جو پروجیکٹ ہے اس کے ساتھ ہی کہیں. مطلب کہ جب BeLove ڈیپ 30 نومبر کو یا 15 نومبر کو شاید 30 نومبر کو لسٹ ہوگا ایکسچینجز پہ, لسٹ تو وہ 15 نومبر کو ہو جائے گا, 30 نومبر کو اس کی ٹریڈنگ سٹارٹ ہو جائے گی. تو اس کی ٹریڈنگ سٹارٹ ہونے کے کچھ دنوں بعد مجھے لگتا ہے BeLove کی لسٹنگ کی اناؤنسمنٹ بھی کمپنی کر دے گی. تب تک شاید کمپنی ایسی یوٹیلیٹیز لے آئے, 30 نومبر تک ابھی ٹائم ہے, اور کمپنی کیا کرے BeLove کو لسٹ کروا دیں. دسمبر میں کمپنی شاید BeLove کو پکا لسٹ کروائے گی, اس سے زیادہ کمپنی ڈیلے نہیں کر سکتی, کمپنی کو بھی پتہ ہے. ٹھیک ہے, تو مجھے تو یہی لگ رہا ہے کیونکہ اس سے زیادہ کمپنی ڈیلے کر ہی نہیں سکتی. کمپنی کو یہ نہیں ہے کہ BeLove کو لسٹ نہ کروایا تو کمپنی کچھ کما لے گی. BeLove کو لسٹ کروائے گی, BeLove سے کمیونٹی کامیاب ہوگی, اگلا پروجیکٹ لائے گی, آٹومیٹکلی کمپنی کامیاب ہو جائے گی. اب بات کرتے ہیں سیدھا سمپل. ٹھیک ہے, جو آپ کے کوشچنس آتے ہیں, آپ کے کافی کوشچن آ رہے ہیں ہمارے ایکسچینج آن میں BeLove پڑا ہوا ہے, وہ ہم کب تک جو ہے نکال پائیں گے. تو کوئی نہیں, آپ نکال سکتے جب تک ایکسچینج آن انڈر مینٹیننس پہ. جیسے ہی انڈر مینٹیننس سے باہر آئے گی تو آٹومیٹکلی آپ اس کو نکال لیں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد کافی کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں کے جو سارا کا سارا فنڈ ہے BFIC ہو گیا, BeLove ہو گیا, وہ ہمارے BeLove کی ایپ میں پڑا ہے, تو وہ ہم کب نکال پائیں گے, اور BeLove کی ایپ کب تک انڈر مینٹیننس سے ہٹے گی. تو ایسی کوئی اپڈیٹ ابھی تک نکل کے نہیں آئی کہ کب تک یہ انڈر مینٹیننس سے ہٹے گی. ٹھیک ہے, پر جب بھی ہٹے گی آپ اس کو نکال لیں گے. ٹھیک ہے, اس سے پہلے تو آپ لوگوں کو ویٹ کرنا پڑے گا. اچھا, کافی بھی پوچھ بھی رہتے ہیں کیا 20 بلین کی سپلائی کے ساتھ BeLove $2 پہ لسٹ ہو سکتا ہے. دیکھیں لسٹ تو ہو سکتا ہے $2 پہ, پر لمٹ لگا دے کمپنی تو پھر آسانی سے ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, پھر سپلائی کا بھی اتنا رولا نہیں ہوگا, پھر لسٹ ہو سکتا ہے اگر لمٹ لگا دے. لمٹ کیا مطلب آپ کو میں نے بتایا ہوا, لمٹ کیا زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, پھر بھی بتاتا ہوں, کچھ لوگ نئے آئے ہوتے ہیں کہ آپ لوگ 1000 یا 1500 ٹوکن ایک مہینے میں سیل کر پائیں گے, اس سے زیادہ نہیں سیل کر پائیں گے. BeLove ٹوکن 2 یہ لمٹ ہوتی ہے اور $2 پرائز ہوگی, یہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا, تو آپ میں سے کافی بھی پوچھ رہے ہیں سہیل بھائی آپ کوشچن کا آنسر نہیں دے رہے گروپ میں, نہ آپ واٹس ایپ میں پرسنلی بات کر رہے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں نہیں کر رہا. ٹھیک ہے, اب سے واٹس ایپ میں جو میں پروجیکٹ شیئر کروں گا آپ کی بھلائی کے لیے, فری کے پروجیکٹ شیئر کر رہا ہوں اللہ کے بندو, آپ کی بھلائی کے لیے. آپ لوگ کچھ نہ کچھ ہر مہینے کسی نہ کسی پروجیکٹ سے نکال لیا کرو گے. کہنے کا مطلب ہے میں آپ کو 10 سے 12 پروجیکٹ اگر جوائن کرواؤں نا, تو آپ خود غور کریں, ہر مہینے کوئی نہ کوئی پروجیکٹ لسٹ ہوگا, اور کوئی کسی مہینے میں تو 2 پروجیکٹ لسٹ ہوں گے. آپ نے صحیح ورک کیا ہوا تو آپ نے $50 کا ایئر ڈراپ لے لینا ہے, بہت کم بھی لیا $10 کا تو لے ہی لینا ہے فری میں. ٹھیک ہے, کام کتنا کرنا ہوگا, روز کا 10 سے 15 منٹ 2 سے 3 ٹائم, دن میں 2 دفعہ ان کو پروجیکٹ میں ورک کرنا ہوگا, وہ بھی 5 10 منٹ, اور آپ نے اچھا خاصا پروفٹ لے لینا ہے. میں آپ کا بھلا چاہتا ہوں, آپ بھلا بھی نہیں ہونے دیتے. اب سے میرے گروپ میں جو پروجیکٹ شیئر کیا جائے گا اس کو تمام لوگوں نے جوائن کرنا ہے. جو جوائن کرے گا اس کو میں پرسنلی جواب دوں گا. جو اس پروجیکٹ کو جوائن نہیں کرے گا, جو پروجیکٹ میں ابھی آپ گروپ میں دکھا کروں گا اس کو میں کوئی جواب نہیں دوں گا, نہ یہاں پر دوں گا یوٹیوب میں, نہ واٹس ایپ میں دوں گا. ٹھیک ہے, تو وہ میری طرف سے فارغ ہے. دیکھیں میں چاہتا ہوں آپ کا فائدہ ہو, ہمارا فائدہ ہو. پروجیکٹ اتنا بڑا گروپ ہے, 230 سے زیادہ ممبرز ہو چکے, 230 سے, اور جوائن کرنے کا کہتا ہوں کہ آپ کا بھلا ہوگا. کل کو آپ جوائن کر لیں, آپ کو بھی کچھ پروفٹ ہو جائے گا. تو جوائن کتنے کرتے ہیں, 10 سے 12. میں نے کہا مذاق سمجھ کے رکھایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, میں نے مذاق اتنا اپنا ٹائم ویسٹ کرتا ہوں اس پہ گروپ میں. آپ جو کویشچن کرتے ہیں میں جواب دیتا ہوں. ایسا اب نہیں ہونے والا. پہلے وہ پروجیکٹ جوائن کریں گے, ان میں ورک کرو گے آپ لوگ, آپ کو بھی کل کو تاکہ پروفٹ ہو, آپ بھی مجھے دوائیں دیں, اور ساتھ میں پھر آپ کو جو کویشچن کرنا ہوگا اس کا جواب بھی ملا کرے گا. یہی تھا اس ویڈیو میں, سمجھ گئے ہوں گے آپ. ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. ابھی کے لیے مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.